औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तो उम्मीद करती हूँ कि नाज़रीन हमेशा की तरह आप खुशहाल होंगे, आबाद होंगे और जो है अपने रूटीन के जो है ना वो काम कर रहे होंगे। और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपकी हर दुआ जो है ना जायज़ दुआ वो कबूल फ़रमाए, आपके लिए आसानियाँ पैदा फ़रमाए, खुशहाल ज़िंदगी अल्लाह ताला अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। तो नाज़रीन आज इस वीडियो में मैं आपके साथ जो है ना शेयर करूँगी कि आप जो है ना इस्तग़फ़ार का जो है ना 7 दिन जो है ना यानी कि बताऊँगी कि कितनी दफ़ा आप पढ़ लें। यानी कि कितनी भी बड़ी से बड़ी मुश्किल है, कितनी भी बड़ी से बड़ी रुकावट है, पहाड़ जैसी मुश्किल आ गई है, अगर कहीं से यानी कि अशद पैसों की ज़रूरत पड़ गई है तो आपको कोई इंतज़ाम नहीं हो रहा, तो इंशाल्लाह ये जो आप इस्तग़फ़ार करेंगे पावरफुल इसका अमल जो है ना यानी कि 7 दिन कर लेंगे, इंशाल्लाह 8वें दिन जो है ना आपकी मुराद पूरी हो जाएगी। तो नाज़रीन इसके साथ शर्त ये है कि आपने जो है ना इसको लगन के साथ, इत्मीनान से और तसव्वुर के साथ यानी कि करना है। यानी कि आप इसको यानी कि 7 दिन तक जो है ना आपने इसको कंटिन्यू रखना है, कोई इसमें नागा नहीं करना। और ये है कि इससे क्या है कि आपको गैबी दौलत, मुश्किलात, रुकावट और बंदिश यानी कि किसी भी हवाले से होगी तो इंशाल्लाह वो सब दूर हो जाएगी। तो नाज़रीन मैं ख़ुद ये वज़ाइफ़ करती हूँ, तो मैं इसलिए आपको बताती हूँ। मैं एंड पे आपको ये भी बताऊँगी कि जो मेरी ज़िंदगी में अंधेरे थे, इन वज़ाइफ़ ने कैसे मेरे इन ज़िंदगी के इन अंधेरों को जो था उजालों में बदल दिया। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो है ना इसका बहुत ही बड़ा जो है ना वज़ीफ़ा यही है कि आप जो है ना दिल से, लगन से यानी कि जो है ना वज़ीफ़ा करें या अमल करें या इसको ज़िक्र करें। पढ़ने का भी नहीं है, क्योंकि पढ़े तो बंदा सिर्फ़ ये नहीं कि पढ़ रहा है, पढ़ने से भी इसकी बरक़ात हासिल होती हैं, लेकिन असल जो इसका मकसद है कि आपके ज़हन में इसका जो है ना मानी मफ़हूम होना चाहिए कि आप क्या ज़िक्र कर रहे हैं। यानी कि किधर बैठे हुए हैं, अल्लाह के हुज़ूर बैठे हुए हैं, जैसे अल्लाह से बातें कर रहे हैं, इस तरह आपने ज़िक्र करना है। तो इंशाल्लाह ज़रूर आपकी तमाम मुश्किलात हल होंगी नाज़रीन। तो जितनी भी इंसान के लिए बड़ी से बड़ी मुश्किल आ जाती है ज़िंदगी में, यानी कि कोई पहाड़ जैसी है, मुश्किलात हैं, ज़िंदगी में अंधेरे हैं, यानी कि पे दर पे जो है ना मसाइल का शिकार हैं, कारोबार नहीं चल रहे, नुकसान हो रहा है, बच्चे परेशान करते हैं, बहुत बदतमीज़ हैं या फिर नशे के आदी हो चुके हैं, तो वो उनसे आपने उनको बाज़ करना है, बुरी सोहबत में बैठ रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा जो है ना यानी कि घरेलू बहुत सारे लड़ाई झगड़े ऐसे हैं जो यानी कि आपके लिए मुश्किल खड़ी की हुई है, लेकिन आपको कोई हल नहीं नज़र आ रहा। तो इंशाल्लाह आपने लगन के साथ, यकीन के साथ करना है, तो इंशाल्लाह ज़रूर आपको फ़ायदा होगा। इंशाल्लाह ये जो ज़िक्र है, आपको अगर किसी की जो है ना नज़र बद लग चुकी है या फिर किसी ने जादू कर दिया है, आपको ख़तरा है कि जो हमारे ऊपर जादू हुआ इसकी वजह से रुकावट हो रही है, कामों में, रिश्तों में बंदिश है, तो रिज़्क़ जो है ना वो यानी कि उसकी तंगी हो गई है, बीमारियां आ चुकी हैं, यानी कि वो जादू टोने की वजह से हैं या फिर नज़र बद की वजह से है या फिर अल्लाह ताला की तरफ से आजमाइश है। तो आप ये जिस तरह के भी हालात होंगे तो इंशाल्लाह आप यकीन से करेंगे तो ज़रूर आपके मसले हल होंगे, क्योंकि नाज़रीन अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं यानी कि तुम मुझसे मांगो मैं तुम्हें अता करूँगा। तो सिर्फ़ हमें मांगने का तरीका नहीं आता। तो नाज़रीन मैं आज इस वीडियो में आपको ये भी बताऊं कि जो इंसान जो सच्चे दिल से इस्तग़फ़ार करता है और इसके साथ अपने अमाल को नेक करता है, नेकी के काम करना शुरू कर देता है, बुराइयों से दूर हो जाता है, नमाज जो है वो पढ़ता है, कुरान पाक भी पढ़ता है तर्जमे के साथ और उस पर अमल भी करता है, तो जब वो इस्तग़फ़ार करता है तो फिर अल्लाह ताला यानी कि उसके साथ कैसे मामलात करने शुरू कर देता है। तो नाज़रीन सुनिए, हज़रत सैयदना अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला फरमाता है, ए इब्ने आदम, तूने जब भी मुझे पुकारा और मुझसे रुजू किया, मैंने तेरे गुनाहों की बख्शिश कर दी और मुझे इसकी परवाह नहीं। और ए इब्ने आदम, अगर तेरे गुनाह आसमान तक पहुँच जाएं, फिर तू मुझसे मग़फ़िरत तलब करे तो मैं तेरी बख्शिश कर दूँगा और मेरी ज़ात बेनियाज है। ए इब्ने आदम, अगर तेरी मुझसे मुलाकात इस हालत में हो कि तेरे गुनाह पूरी ज़मीन को घेर लें, लेकिन तूने शिर्क का सिर्फ़ इर्तिकाब ना किया हो, तो मैं तेरे तमाम गुनाहों को बख्श दूँगा।
जामिया तिरमिज़ी से है ये हदीस नाज़रीन। तो नाज़रीन, जब कोई इंसान अस्तगफिरुल्लाह कहता है तो उसके जवाब में अल्लाह ताला क्या फ़रमाते हैं, ये भी आप गौर से सुन लें, क्योंकि आपका जो यकीन है वो और पुख्ता हो जाएगा और आप इस्तिग़फ़ार करके अपने तमाम मसाइल हल कर सकेंगे। तो नाज़रीन, जब इंसान अस्तगफिरुल्लाह कहता है तो इसके जवाब में अल्लाह ताला फ़रमाते हैं कि अस्तगफिरुल्लाह पढ़ते वक़्त बंदे के साथ जो होता है नाज़रीन, ये भी आप गौर कर लें कि आप कहीं यानी कि रिसाइट करने में तो गलती नहीं कर रही। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, खुदा की कसम मैं दिन में 70 से ज़्यादा मरतबा अल्लाह से इस्तिग़फ़ार करता हूँ और उसकी बारगाह में तौबा करता हूँ। बहुत सारे लोगों की ज़ुबान पर अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह के अल्फाज हुआ करते हैं। तो नाज़रीन, ऐसी कोई गलत बात हुई हो तो उन्होंने अस्तगफिरुल्लाह पढ़ा तो लोग जो हैं वो क्या कहते हैं कि अस्तगफिरुल्लाह कहने के आदी हो जाते हैं। तो नाज़रीन, अस्तगफिरुल्लाह का मतलब है कि ऐ अल्लाह तू हमें बख्श दे। तो नाज़रीन, वीडियो के आखिर में मैं आपको जो है ना बताती हूँ कि आपने कितनी दफ़ा यानी कि 7 दिन पढ़ना है। ये जो बातें मैं आपको बता रही हूँ ये बहुत सुनना ज़रूरी है, क्योंकि आप जब ज़िक्र करते हैं तो तब यही गलतियाँ करते हैं जिसकी वजह से आपके जो मामलात है वो सुधरते नहीं हैं। तो नाज़रीन, मैं आपको बता रही थी कि अस्तगफिरुल्लाह का मतलब है कि ऐ अल्लाह तू हमें बख्श दे। तो सिर्फ़ जो अस्तगफिरुल्लाह कह देने से जो है ना वो आपकी तौबा कबूल नहीं होगी, क्योंकि अस्तगफिरुल्लाह जो है ना आम तौर पे क्या कर रहे होते हैं लोग कि जो बोलते हैं उनकी ज़ुबान पर रटे हुए अल्फाज जो है ना वो हैं, तो वो बस अस्तगफिरुल्लाह जो है ना उनकी आदत बन जाती है। तो इस आदत में उनकी ये वाली आदत होने की वजह से अगर कोई इंसान यानी कि अस्तगफिरुल्लाह बोल रहा है तो उससे उसके गुनाहों की बख्शिश नहीं होगी, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि गुनाहों पर शर्मिंदा होना तौबा है, और जब कोई इंसान अल्लाह की बारगाह में तौबा करता है तो अल्लाह ताला 7वें आसमान से पहले आसमान पर आकर एक ख़ास निगाह डालते हैं और तवज्जो फरमाते हैं और अपने बंदे से फरमाते हैं कि ए बंदो, आओ, मैं कब से आपके इंतज़ार में था, लौट आओ अपने रब की मर्ज़ी की तरफ, लौट आओ अपने रब की मग़फ़िरत की तरफ। नाज़रीन, अल्लाह ताला एक जगह फरमाते हैं कि जन्नत की तरफ दौड़ो, इसकी लंबाई और चौड़ाई इतनी है कि ज़मीन व आसमान के बराबर है। अपने रब की मग़फ़िरत की तरफ दौड़ो। तो उसके लिए जब कोई बंदा अल्लाह ताला के सामने तौबा करता है या अस्तगफिरुल्लाह का ज़िक्र करता है तो अल्लाह ताला 70 मरतबा जवाब में उसको लब्बैक कहते हैं। तो नाज़रीन, एक छोटा सा वाक़या सा सुन लीजिए। एक शख्स था, 70 साल तक वो या सनम या सनम या सनम कहता रहा, अपने माबूदों को पुकारता रहा। तो एक मरतबा उसकी ज़ुबान फिसली और उसकी ज़ुबान से या सनम की जगह या समद निकल गया। समद क्योंकि अल्लाह ताला का नाम है जिसका मायनी है बेनियाज। तो अल्लाह ताला ने 70 मरतबा उसके जवाब में लब्बैक कहा। तो एक रवायत में आता है कि 70,000 दफ़ा अल्लाह ताला ने लब्बैक कहा। तो यानी कि ए मेरे बंदे, तेरा रब हाजिर है, बता तू क्या चाहता है। तो फरिश्तों ने कहा कि ये मौला, ये बंदा तुझे नहीं पुकार रहा, ये तो या सनम कह रहा था, गलती से इसकी ज़ुबान से तेरा नाम निकला, बल्कि ये तो तुझे जानता ही नहीं, ये तो सारी ज़िंदगी या सनम करता रहा है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि ए फरिश्तों, खामोश हो जाओ, और फरमाया कि मुझे मालूम है कि ये मुझे नहीं पुकार रहा, लेकिन धोखे से ही सही, लेकिन इसने अपने माबूद हकीकी को यानी कि पुकारा तो है। अगर मैंने भी इसके सवाल पर इसको जवाब ना दिया तो वो फिर मुझ में और उनमें क्या फ़र्क रहेगा जिसको ये 70 साल से पुकार रहा है। कोई बंदा धोखे से भी अपने रब को पुकारता है तो अल्लाह ताला उसके लिए सवाब भी लिखते हैं। तो नाज़रीन, इसलिए कहा है कि जो अस्तगफिरुल्लाह यानी कि कुछ तसव्वुर के साथ नहीं पढ़ते, सवाब तो मिलता है लेकिन काम जल्दी नहीं होते। इसलिए आपको बार बार कहती हूँ कि तवज्जो के साथ, तो तसव्वुर के साथ पढ़ें। और इसकी वजह क्या होती है कि अल्लाह ताला भी जो है वो अपने बंदे की तरफ जो है ना मुतवज्जा हो जाते हैं। तो अगर ऐसे ही किसी इंसान की ज़ुबान पर अस्तगफिरुल्लाह जैसे अल्फाज रहते हैं तो ये बेफ़ायदा नहीं है, ये बहुत अच्छी चीज़ है। अगर इंसान ने इस नीयत से अस्तगफिरुल्लाह पढ़ा कि उसने जो गुनाह किए हैं उनकी माफ़ी मिल जाए तो उसके तमाम गुनाहों को अल्लाह ताला माफ़ फरमा देते हैं। तो नाज़रीन, जो इस्तिग़फ़ार को लाज़िम कर ले, अल्लाह पाक उसकी तमाम मुश्किलात जो है ना आसान फरमा देते हैं। हर गम में आज़ादी, और उसे वहाँ से रोज़ी देंगे जहाँ से उसका गुमान भी नहीं होगा।
تو استغفار سے جو ہے وہ دلوں کا زنگ دور ہو جاتا ہے. تو بندہ جو اپنے گناہوں سے توبہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ جو ہے نا لکھنے والے فرشتوں کو اس کے گناہ بلا دیتا ہے. اسی طرح اس کے جو ہے نا انسان کے جو اعضاء یعنی کہ ہاتھ پاؤں کو بھی بلا دیتا ہے اور زمین سے اس کے نشانات بھی مٹا دیتا ہے. یعنی کہ استغفار جو ہے ناظرین اتنے اس کے فائدے ہیں، یعنی کہ جب آپ یقین سے کریں گے تو ناظرین یہاں تک کہ قیامت کے دن جب بھی اللہ پاک سے ملے گا تو اللہ پاک کی طرف سے اس کے گناہوں پر کوئی گواہ نہ ہوگا. یعنی کہ جو سچے دل سے استغفار کرتا ہے، اللہ تعالیٰ سے توبہ کرتا ہے، نیک اعمال کرتا ہے اور آئندہ ان گناہوں کو رپیٹ نہیں کرتا. تو ناظرین حضرت سیدنا حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک شخص آیا اور اس نے خشک سالی کی شکایت کی تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اسے استغفار کرنے کا حکم دیا. دوسرا شخص آیا، اس نے تنگ دستی کی شکایت کی تو اسے بھی یہی یعنی کہ حکم فرمایا. پھر تیسرا شخص آیا، اس نے اولاد نہ ہونے کی شکایت کی تو اس سے بھی یہی فرمایا کہ استغفار کرو. تو ناظرین پھر چوتھا شخص آیا، اس نے اپنی زمین کی پیداوار کم ہونے کی شکایت کی تو اس سے بھی یہی فرمایا کہ استغفار کرو. حضرت ربیع بن صبی رحمۃ اللہ علیہ وہاں حاضر تھے تو انہوں نے عرض کی کہ آپ کے پاس جو ہیں چند یہ جو لوگ آئے ہیں انہوں نے اپنی مختلف حاجتیں پیش کی ہیں، لیکن آپ نے ان سب کو ایک ہی جواب دیا ہے کہ آپ استغفار کرو. تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے ان کے سامنے یہ آیات پڑھی جن میں استغفار کو بارش، مال، اولاد اور باغات کے عطا ہونے کا سبب بتایا گیا ہے. تو میں نے کہا اپنے رب سے معافی مانگو، بے شک وہ بڑا معاف کرنے والا ہے. تم پر موسلا دار بارش بھیجے گا اور مال اور بیٹوں سے تمہاری مدد کرے گا اور تمہارے لیے باغ بنا دے گا اور تمہارے لیے نہریں بنائے گا. تو بندہ کسی گناہ کو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی جان کر اس کے کرنے پر شرمندہ ہوتے ہوئے رب سے معافی مانگے اور آئندہ کے لیے اس گناہ سے بچنے کا پکا ارادہ کرے اور اس گناہ کی تلافی کے لیے کوشش کرے تو انشاءاللہ جو ہے اس کے تمام جو ہیں وہ گناہ معاف ہو جاتے ہیں اور اس کے جو بگڑے ہوئے کام ہیں وہ ناظرین جو ہے نا سنورنا شروع ہو جاتے ہیں. اس میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ آپ کی زندگی کی کوئی بھی مشکل ہو سکتی ہے، کوئی بیماری بھی ہو سکتی ہے، جس طرح کے سب کے لیے کریں تو انشاءاللہ جو ہے نا آپ کا جو ہے نا یہ جو وظیفہ ہے استغفار کا ضرور جو ہے نا کام کرے گا. اور ناظرین میں آپ کو بتایا تھا دل سے جو ہے نا دوسروں کو معاف کر دیں، جنہوں نے آپ کو تنگ کیا ان کے ساتھ بھی اچھے تعلقات بنانے کی کوشش کریں. اگر وہ نہیں بناتے تو پھر ان کو ان کے حال پر چھوڑ دیں اور ان کے بارے میں یعنی کہ ایسی باتیں نہ کریں. اور اللہ کی راہ میں جو ہے نا صدقہ اس نیت سے کیا کریں کہ لوگ جب ملیں صدقہ کرنے پر راضی نہ ہوئے تو اپنے پاس سے انہیں واپس جو ہے نا دینا پڑے گا. ناظرین استغفار کی تمام تر جتنی بھی اہمیت اور فضائل کے باوجود بد نصیب نفس و شیطان کے بہکاوے میں آ کر توبہ استغفار کرنے میں ٹال مٹول کرنا جو ہے نا وہ یعنی کہ بد نصیبی ہے. تو توبہ کا جو موقع ملنا ہے وہ بھی بڑی سعادت کی بات ہوتی ہے. ناظرین بہت سے لوگوں کو جو توبہ کا موقع بالکل بھی نہیں ملتا اور وہ بغیر توبہ کیے اس دار فانی سے جو ہے نا وہ چلے جاتے ہیں. تو موت کا کوئی بھروسہ نہیں، اس لیے ہمیں بھی جو ہے نا بکثرت توبہ استغفار کرنی چاہیے، کیونکہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ استغفار کرنے والوں پر رحم کی بارش کرتا ہے. تو ناظرین پھر مایوس نہ ہوا کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا استغفار کرنے والوں کی جو طاقت میں بھی اضافہ کر دیتے ہیں. تو ایک اور جگہ جو ہے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اور میں نوح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا اپنے رب سے اپنے گناہ بخشواؤ اور معافی مانگو، وہ یقیناً بڑا بخشنے والا ہے، وہ تم پر آسمان کو خوب یعنی کہ برستا ہوا چھوڑ دے گا اور تمہیں جو ہے نا خوب پے در پے مال اور اولاد میں ترقی دے گا اور تمہیں جو ہے نا بغات دے گا اور تمہارے لیے نہریں نکال دے گا. ناظرین اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ وظیفہ آپ نے کیا کرنا ہے اور اپنی اس کی جو اہمیت و فضیلت وہ سن لی ہے. انشاءاللہ ضرور آپ موٹیویٹ ہوئے ہوں گے. جو بار بار کہتے ہیں کہ ہمیں استغفار جو اتنی دیر سے کر رہے ہیں تو ہمیں فائدہ نہیں ہو رہا، انشاءاللہ ضرور ہوگا.
تو ناظرین آپ کسی بھی جتنی بھی بڑی مشکل میں جو ہے نا گرفتار ہیں، پریشانی ہے، مصیبت ہے، بیماری ہے، پیسوں کی اشد ضرورت ہے، کسی کاروبار کے لیے کرنا چاہ رہے ہیں، جاب کے لیے کرنا چاہ رہی ہیں، یعنی کہ آپ دنیا کی کسی بھی اپنے مسئلے کے لیے کرنا چاہتے ہیں نا، کہ آپ چاہتے ہیں کہ جلد فائدہ ہو، تو ناظرین آپ اس کو ڈیلی جو ہے نا 12,000 مرتبہ جو ہے نا کریں، اس نیت سے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا آپ کی مشکلات آسان کر دے۔ سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے کہ دن کے آغاز میں جو ہے نا اپنی نیکیوں کو بھی گننا کہ آپ نے کتنی نیکیاں کی ہیں، آپ نے کتنے نیک اعمال کیے ہیں، آپ نے کتنے لوگوں کا اگر دل دکھا دیا یا کوئی غلطی کی ہے تو اس کی بھی اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے اس عمل کو سٹارٹ کرنا ہے۔ تو عمل یہ کرنے کی جو ناظرین کوئی قید نہیں ہے، آپ صبح و شام جو ہے نا کسی بھی وقت کر سکتے ہیں، ایک نشست میں بھی بیٹھ کے کر سکتے ہیں، نہیں تو آپ اس کو ڈیوائڈ کر کے بھی کر سکتے ہیں، ہر نماز کے بعد بھی کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین آپ نے جو ہے جب اس کو 12,000 مرتبہ ایک دن میں پڑھنا ہے، اور اول آخر آپ نے 12 مرتبہ ہی درود ابراہیم پڑھنا ہے۔ اور یہ جو وظیفے کا ایک خاص عمل ہے، یعنی کہ جو درود ابراہیم پڑھنا ہے، کیونکہ اس کی بہت زیادہ جو ہے نا استغفار کی تاثیر جو ہے نا پہلے ہی بہت زیادہ ہے، جب آپ تصور کے ساتھ پڑھتے ہیں تو اس کی اور ہو جاتی ہے، کیونکہ جو استغفار کے ساتھ درود پاک بھی پڑھتا ہے نا، تو ناظرین یقین کے ساتھ اس کا کوئی بھی جو بگڑا ہوا کام ہے نا وہ بگڑا نہیں رہتا، اس کی بگڑی جو ہے نا وہ جلدی سنوارنا شروع ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے جو ہے نا درود پاک کو بھی اپنا معمول بنائیں۔ انشاءاللہ جو لوگ استغفار نہیں کرتے، یعنی کہ صرف یعنی کہ جو ہے نا درود پاک کو ہی پڑھتے ہیں، تو ان کے بھی دل کی صفائی یعنی کہ ہونا شروع ہو جاتی ہے، وہ آہستہ آہستہ جو ہے نا نیک اعمال کی طرف جو ہے نا آنا شروع ہو جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ کر دیتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ بھی یعنی کہ اسی بندے کو پسند کرتے ہیں، اسی سے محبت کرتے ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر محبت سے درود پاک جو ہے نا وہ بھیجتا ہے۔ تو یہ بہت ہی گر کی بات ہے، تو آپ ضرور اس طرح اس کو پڑھے 12,000 مرتبہ۔ تو ناظرین آپ جو ہے نا گھر کے جو اگر 3 4 5 جتنے بھی گھر میں ماشاءاللہ لوگ ہیں مل کے بھی جو ہے نا سارے پڑھ سکتے ہیں، تو اس کی اور یعنی کہ زیادہ تاثیر بڑھ جائے گی، لیکن سب کا یہی ہو کہ جو ہے نا ان کی اعمال ان کے ٹھیک ہوں، ٹھیک ہے۔ یہ نہیں کہ استغفار کر رہے ہیں تو دوسری سائڈ پہ جا کے دوسروں کو تنگ کریں، چغلی کریں، غیبت کریں، دوسروں کو تنگ کریں، یہ والا کام نہیں کرنا۔ تو ساتھ نیک اعمال کریں اور روزانہ جو ہے نا اس کو 12,000 مرتبہ کریں، اور جو دعا مانگنی ہے آپ نے وہ جو ہے نا اس طریقے سے مانگنی ہے کہ آپ اللہ کے حضور بیٹھے ہوئے ہیں، جیسے باتیں کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ سے اپنی بات منوانے کے لیے رو رہے ہیں، گڑ گڑا رہے ہیں، اس طرح آپ نے دعا مانگنی۔ تو انشاءاللہ ضرور آپ کا جو ہے نا 7 دن آپ یہ عمل کریں گے، انشاءاللہ 8ویں دن آپ کا جو ہے نا انشاءاللہ کام ہو جائے گا۔ آپ نے مایوس نہیں ہونا اور پر یقین ہو کے یہ عمل کریں، اور پہلے دن سے ہی اپنے ذہن میں یہ بات بٹھا لیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کا کام کر دیا ہے، تو انشاءاللہ جو ہے نا وہ آپ کا ضرور کام ہوگا۔ تو ناظرین اس ویڈیو کو جو صدقہ جاریہ سمجھ کر ضرور شیئر بھی کریں، اگر آپ چینل پہ نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر ویڈیو جو ہے نا آپ کو مل سکے۔ تو اب مجھے دیجیے اجازت، تو ملتی ہوں پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔